अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, अल्लाह का दीन इस्लाम है और इस्लाम पूरे का पूरा दीन दरअसल अल्लाह के सामने झुक जाने का नाम है। या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए कायनात के लोगों, एक पालनहार जो तुम्हारा रब है उसके ग़ुलाम बन जाओ, उसकी ग़ुलामी में आ जाओ। क्यों ग़ुलामी में आ जाओ? इसलिए कि वो तुम्हारा खालिक भी है, वो सिर्फ तुम्हारा पालनहार नहीं है, तुम्हारा खालिक भी है। खालिक का हक है और मखलूक का फ़र्ज़ है कि वो उसकी बंदगी और उसकी ग़ुलामी करे। वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले लोगों का खालिक भी वही है। और जब ये तुम करोगे तो लअल्लकुम तत्तक़ून, तो तुम उस दायरे में दाखिल हो जाओगे जो कामयाब लोगों का दायरा है, मुत्तक़ीन का, यानी अल्लाह की नाराज़गी से बचने वाले बन जाओगे और अल्लाह की रज़ामंदी हासिल करने वाले बन जाओगे। नाज़रीन किराम, दरअसल अल्लाह करीम ने पूरे का पूरा दीन जो हमें दिया है वो अपनी नाराज़गी से बचने का और अपनी खुशनुदी हासिल करने का एक तरीक़ा बताया है, उसी का नाम इस्लाम है। लिहाजा जब हम उस पर अमल करते हैं तो हर लम्हा, हर अमल के नतीजे में हमारे पेश नज़र यही रहना चाहिए कि हम अल्लाह की नाराज़गी से बचना चाहते हैं और अल्लाह की रज़ामंदी हासिल करना चाहते हैं। इसी का नाम तक़वा है। लिहाजा पूरी ज़िंदगी वो, और ज़िंदगी का कोई अमल भी, कोई एक अमल भी ऐसा नहीं है जो तक़वे से खाली हो। अगर तक़वे से खाली होगा यानी उसका मकसद अल्लाह की नाराज़गी से बचना नहीं होगा और अल्लाह की रज़ामंदी हासिल करना नहीं होगा, तो इसका मतलब ये होगा कि वो अमल अल्लाह के लिए नहीं है, वो तो किसी और मकसद के लिए है। यही वजह है कि कुरान में कमोबेश 500 बार तक़वे का हुक्म आया है। और तक़वे के पीछे स्पिरिट क्या है? स्पिरिट यह है कि मैं जो भी काम करूं अल्लाह की नाराज़गी से बचने के लिए और अल्लाह की रज़ामंदी हासिल करने के लिए करूं। अब हमने उसी पूरे दीन को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया है। कुछ काम ऐसे हैं जिनको हम कहते हैं ये हुकूकुल्लाह हैं, कुछ काम ऐसे हैं जिनको हम कहते हैं ये हुकूकुल इबाद हैं, यानी अल्लाह के हक़ और बंदों के हक़। अल्लाह के बंदों के हक़, अल्लाह के हक़ क्या हैं? मसलन नमाज़ पढ़ते हैं, हम रोज़ा रखते हैं, हम ज़कात देते हैं, हम हज करते हैं और सदका खैरात करते हैं, जो कुछ भी करते हैं ये सारे गोया हुकूकुल्लाह है। अब साथ अल्लाह के बंदों के हुकूक हैं। सदका खैरात एक तरफ अल्लाह का हक़ भी है, एक क्यों अल्लाह के दिए हुए माल में से देना है, फिर लोगों का हक़ भी है। वफ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुम मालूम लिस्साइल वल महरूम, कोई मांगने वाला हो या वैसे मोहताज हो उसको देना, वो आपके माल के अंदर अल्लाह ने हिस्सा रखा है। अब ये जो हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद में हम जो फ़र्क करते हैं, इस पर फिर एक और कॉन्सेप्ट जहन में आता है कि हुकूकुल्लाह तो अल्लाह माफ़ कर देगा, हुकूकुल इबाद माफ़ नहीं होने। लिहाजा लोग ये समझते हैं कि हुकूकुल इबाद ज़्यादा अहम है, हुकूकुल्लाह कम अहम है। लिहाजा हुकूकुल्लाह ना भी पूरे किए जाएँ तो काम बन सकता है, हुकूकुल इबाद लाज़िमन पूरे किए जाएँ। कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, चूँकि अल्लाह कायनात का खालिक है लिहाजा हुकूकुल्लाह ज़्यादा अहम है। इस एतबार से हमने दीन को हिस्सों बखरों में तकसीम कर दिया, अपनी मर्ज़ी के काम कर लिए। कुछ लोगों ने नमाज़ों रोज़ों को ज़्यादा अहमियत दे दी, कुछ लोगों ने खिदमत खल्क़ को ज़्यादा अहमियत दे दी। ऐसी बात नहीं है नाज़रीन किराम, दीन एक कंप्लीट पैकेज है और इसमें हुकूकुल्लाह भी हैं, इसमें हुकूकुल इबाद भी हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ए ईमान वालो इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। ये मुकम्मल पैकेज है, इसमें पिक एंड चूज़ नहीं है। हम ये खुद से कर नहीं सकते कि ये मैं हुकूकुल्लाह पूरे कर लूँगा, हुकूकुल इबाद रहने देता हूँ, या हुकूकुल इबाद पूरे कर लूँ, हुकूकुल्लाह रहने देता हूँ। ऐसा हम कर सकते नहीं। ये पूरे का पूरा दीन हमारे ऊपर लागू होता है, पूरा पैकेज है। या इसमें दाखिल होना है या इससे निकल आना है। जब हम इसमें दाखिल होते हैं तो अपनी मर्ज़ी ख़त्म हो जाती है। पूरा दीन हम फर्माबरदारी करते हैं, उसमें हुकूकुल्लाह भी आ जाते हैं, हुकूकुल इबाद भी आ जाते हैं। लेकिन जब हम दीन इस्लाम का ऐलान करते हैं तो असल में अल्लाह की फर्माबरदारी, अल्लाह की नाराज़गी से बचना, अल्लाह की रज़ामंदी हासिल करना मकसद और मकसद वहीद करार पाता है, वाहिद मकसद करार पाता है। और यही हमारी ज़िंदगी का मकसद है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि तुम्हारी ज़िंदगी जो मैंने इंसानों और जिन्नों को पैदा ही सिर्फ इसलिए किया है
تاکہ وہ میری غلامی کریں۔ اب جب اللہ نے غلامی کے لیے پیدا کیا ہے تو جب آپ حقوق اللہ ادا کر رہے ہیں تو بھی دراصل آپ حقوق اللہ کی غلامی کر رہے ہیں۔ جب آپ حقوق العباد ادا کر رہے ہیں تب بھی آپ اصل میں اللہ کی غلامی کر رہے ہیں۔ ماں کے ساتھ حسن سلوک، باپ کی اطاعت، رشتہ داروں سے اچھا سلوک، اولاد کے حقوق، یہ جو اہل خانہ اور اہل محلہ کے حقوق، ساری انسانیت کے حقوق، یہ کس نے متعین کیے ہیں؟ اللہ نے۔ جب انسان کسی کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہوتا ہے، ماں کے ساتھ حسن سلوک کر رہا ہے یا کسی کے ساتھ اچھا کام کر رہا ہے تو وہ کیوں کر رہا ہے؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد تو وہی ہے کہ میں نے اللہ کو راضی کرنا ہے، اللہ کی ناراضگی سے بچنا ہے۔ ماں ناراض ہوگی میرا اللہ ناراض ہو جائے گا، میرا باپ ناراض ہوگا میرا اللہ ناراض ہو جائے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رضا الرب فی رضا الوالد و سخط الرب فی سخط الوالد، اللہ کی رضامندی والد کی رضامندی ہے، رضامندی میں ہے۔ دوبارہ کہوں گا، اللہ کی رضامندی والد کی رضامندی میں ہے اور اللہ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے۔ دوسری حدیث میں ہے سخط الوالدین، یعنی یہاں تو والد کہا، وہاں سخط الوالدین، رضا الرب فی رضا الوالدین و سخط الرب فی سخط الوالدین فی سخط الوالدین، یعنی والدین اگر ناراض ہوں گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا، والدین اگر خوش ہوں گے تو اللہ خوش ہو جائے گا۔ گویا حقوق العباد ادا کرتے ہوئے بھی مقصد وہی ہے جو آپ حقوق اللہ ادا کرتے ہوئے کرتے ہیں۔ یعنی جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو کس کو راضی کرنا مقصود ہوتا ہے؟ اللہ کو۔ جب آپ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں تو کس کو راضی کرنا مقصود ہوتا ہے؟ اللہ کو۔ جب آپ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں تو کس کو راضی کرنا مقصود ہوتا ہے؟ اللہ کو۔ اللہ کے بندوں کو راضی کرنا مقصود نہیں ہے، اللہ کو راضی کرنا مقصود ہے، اللہ کے بندوں کی خدمت کر کے۔ یوں مانوی طور پر ناظرین کرام حقوق اللہ اور حقوق العباد کے درمیان کوئی فرق باقی نہیں بچتا۔ حقوق العباد بھی حقوق اللہ بن جاتے ہیں۔ پورا دین اللہ کا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، یہ پورے کا پورا دین اللہ کا ہے اور ہمیں اس پورے دین پر عمل کرنا ہے، حقوق العباد بھی حقوق اللہ بھی۔ جب آپ اپنے والدہ کو راضی کرنے کے لیے زندگی گزار رہے ہوں تو والدہ اگر ناراض رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی زندگی تباہ ہو گئی۔ آپ رشتہ داروں کو راضی کرنے کے لیے زندگی گزار رہے ہوں، رشتہ دار راضی نہ ہوں تو اس کا مطلب ہے زندگی تباہ ہو گئی۔ نہیں، میرے اللہ نے ہمارے ذمے کوشش کرنا رکھا ہے۔ لیس للانسان الا ما سعى وان سعيه سوف يرى، کہ انسان کے ذمے صرف اس بات وہ ہے جس کی کوشش کرتا ہے۔ کوشش کرنا ہمارے ذمے ہے۔ آپ والدہ کو خوش کرنے کی کوشش کریں، رشتہ داروں کو خوش کرنے کی کوشش کریں، لیکن مقصد کیا ہے؟ میرا اللہ راضی ہو جائے۔ لہٰذا والدین راضی ہوں یا نہ ہوں، اگر آپ ان کو راضی کرنے کے لیے صدق دل سے کوشش کر رہے ہیں تو اللہ انشاءاللہ راضی ہے۔ آپ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ کہ اللہ راضی ہو جائے۔ لہٰذا ناظرین کرام آپ دیکھتے ہیں کہ سورہ نساء کی آیت نمبر 36 میں جو حقوق العباد کی جامع آیت ہے اس کا آغاز پتہ ہے کہاں سے ہوتا ہے؟ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی بندگی کرو اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ اس کے بعد سارے حقوق العباد کا ذکر ہے۔ گویا یہ آیت یہ پکار کے کہہ رہی ہے کہ حقوق اللہ اور حقوق العباد میں ادائیگی کے اعتبار سے عملاً تو فرق ہو سکتا ہے، مانوی طور پر اور مقصدیت کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے۔ ظاہری طور پر ظاہر ہے آپ ایک طرف اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہیں، ایک طرف آپ اپنا خدمت کا بازو جھکائے ہوئے ہیں والدین کے سامنے۔ جیسے قرآن کہتا ہے وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اپنے والدین کے سامنے ہمیشہ خدمت کا بازو جھکائے رکھو، سبحان اللہ۔ لیکن مقصد اس سے بھی اللہ کو راضی کرنا ہے، مقصد اس سے بھی اللہ کو راضی کرنا ہے۔ اور یوں اللہ تعالیٰ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا سے آیت شروع کر کے کہ اللہ کی بندگی کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ، جتنے بھی حقوق اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رشتہ داروں کے اور یتیموں کے، مسکینوں کے، مسافروں کے اور آپ کے رشتہ دار ہمسائے کے اور اجنبی ہمسائے کے، یہ جتنے بھی حقوق ہیں یہ سارے کے سارے اللہ کی بندگی کے ذیل میں ہیں۔ گویا انسان اگر حقوق العباد ادا کر رہا ہو اور مقصد یہ ہو کہ میرا اللہ راضی ہو جائے تو یہی وہ سپرٹ ہے اور یہی وہ جذبہ ہے جو دراصل اللہ کو ہم سے مقصود ہے۔ اور اس اعتبار سے دونوں میں مانوی طور پر کوئی فرق نہیں رہتا۔ حقوق اللہ بھی ہمیں ادا کرنے ہیں، حقوق العباد بھی ہمیں ادا کرنے ہیں۔ مقصد دونوں سے اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے، اس کی ناراضگی سے بچنا ہے۔ جب وہ راضی ہو گیا تو انشاءاللہ دنیا بھی بن گئی، آخرت بھی بن جائے گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو دین پر، پورے کے پورے دین پر پورا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔